अस्सलाम वालेकुम, न्यूज एट फाइव में मैं हूँ हुबा सिद्दीकी। शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने वजीर आला सिंध को थानों में भी रेंजर्स देने की पेशकश कर दी। कहते हैं कराची में लाकानूनियत के बुरे नतीजे सामने आ सकते हैं। कराची में ऐसे नजर आ रहा है जैसे वहाँ कोई कानून ही नहीं। बोले दफा 144 लगा रहे हैं। अवाम किरायेदारों का डेटा लाजमन दें। अपोजिशन शौक से इस्लामाबाद आए, नाकामी उनका मुकद्दर है। वजीर आला सिंध की मकतूल सहाफी अथर मतीन की रिहाइश का आमद। मरहूम के लवाहिकीन से ताजियत। अथर मतीन के कातलों को कैफर किरदार तक पहुंचाने के अज़्म का इजहार। सैयद मुराद अली शाह का इस मौके पर कहना था कि इंशाअल्लाह अथर मतीन का खून रायगा नहीं जाएगा, कातलों का सुराग मिल गया है। बोले कभी पुलिस को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं किया। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद की तजवीज मुस्तरद। कहा रेंजर्स पहले ही हमारी मदद के लिए मौजूद है। सहाफी अथर मतीन के कातलों की अदम गिरफ्तारी पर कराची पुलिस ऑफिस के बाहर सहाफियों का एहतजाज। शहर में बढ़ते जराइम पर काबू पाने और अथर मतीन के कातलों की गिरफ्तारी का मुतालबा। एहतजाज में अथर मतीन के अहल खाना हलीम अब शेख, खुर्रम शेर जमान, वसीम अख्तर, सरदार अब्दुल रहीम की भी शिरकत। शहर कायद में बेखौफ डाकुओं की एक और वारदात। न्यू कराची सेक्टर 3 में दूध की दुकान से डाकुओं ने हजारों रुपए लूट लिए। वारदात की सीसीटीवी फुटेज K21 न्यूज पर। दो मोटरसाइकिलों पर सवार तीन मुसल्ला मुल्जिमान को डकैती की वारदात करते देखा जा सकता है। रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खुर्रम शेर जमान का कहना है कि 2021 लूट मार के वाकयात में 27% इजाफा रिकॉर्ड किया गया। 97% मोटरसाइकिलें, मोबाइल, गाड़ियां चोरी और छीनने से मुतालिक थे। कहते हैं शहरियों का सिंध हुकूमत और कराची पुलिस से एतमाद और उम्मीद खत्म हो गई है। कराची में बढ़ती हुई बेअमनी और स्ट्रीट क्राइम की वारदातों पर कैसे काबू पाया जाए। एडिशनल कराची ने पुलिस अफसरान की बड़ी बैठक लगा दी। स्ट्रीट क्राइम की रोकथाम के हवाले से अहम फैसले मुतवक्के। माजी में सर जंग ने पूरी दुनिया को एक सर जंग में लपेट लिया। एक और सर जंग नहीं चाहते। इंसानों की बेहतरी के लिए सोचना हमारी जिम्मेदारी है। वजीर आजम का पाकिस्तान का रूसी टीवी को इंटरव्यू। कहा कि मनी लॉन्ड्रिंग और करप्शन के खिलाफ आवाज उठाना मेरे मिशन का हिस्सा है। बोले पाकिस्तान रूस के साथ बेहतर ताल्लुकात का ख्वाह है। बाईस फरवरी 2017 को शुरू होने वाले ऑपरेशन अब्दुल फसाद के 5 साल मुकम्मल। कराची से खैबर तक रियासत रेड बहाल मुल्क के तूल ऑफ हॉर्स में दहशतगर्दों सहूलतकारों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन। DGISPR के मुताबिक कौम ने सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ मिलकर पाकिस्तान की तस्वीर में अमन के रंग भर दिए हैं। जमशुदा कबायली इलाकों से गवादर तक तरक्की के लिए नए दौर का आगाज हो गया। अवाम को तहफ़ फराहम करना हमारा मकसद है। पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा का कहना है कि ऑपरेशन अब्दुल फसाद की कामयाबियां सिर्फ शोधा के खून और आवाम के जज्बे से मुमकिन हुई। पाक फौज के तर्जुमान मेजर जनरल बाबर इफ्तखार के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का अपने बयान में ये भी कहना है कि हम अपने शोधा की अजीम कुर्बानियों और कौम के जज्बे को सलाम पेश करते हैं। हुकूमत के खिलाफ सिख बंदी आसिफ अली जरदारी लाहौर पहुंच गए। साबिक सदर की आज शहबाज शरीफ के साथ बैठक होगी। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन की मौलाना फजल रहमान से भी मुलाकात। तहरीक आदम एतमाद कामयाब बनाने पर मुशावरत। हुकूमती इतिहादों से रबते का जायजा। बिलावल भुट्टो की ANP रहनुमाओं से हुकूमत हटाने पर बातचीत। पाकिस्तान में कोरोना केसेस में मुसलसल कमी। शरह 2.5% पर आ गई। मुल्क में 24 घंटों के दौरान मस्बत केसेस की शरह 2.51% रिकॉर्ड की गई, जबकि आलमी वबा से मजीद 13 अफराद इंतकाल कर गए, जिसके बाद अमवात की तादाद 30,053 हो गई।
وزیر اعظم نے اسپورٹس کے عالمی دن کے موقع پر شجرکاری مہم کا افتتاح کر دیا. عمران خان نے کہا کہ شجرکاری مہم آئندہ نسلوں کی حفاظت کے لیے کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ بدقسمتی سے پاکستان کو ماحولیاتی تبدیلی سے خطرہ ہے اور شجرکاری مہم آئندہ نسلوں کی حفاظت کے لیے کر رہے ہیں. کم سے کم ایک خاندان کو 5 درخت لگانے چاہیے. سربراہ پی ایف سی مصطفیٰ کمال کا کہنا ہے کہ حکومت سندھ نے پی ایف سی ایوارڈ کے متبادل فارمولے کا جو وعدہ کیا تھا اس کو فی الفور پورا کیا جائے. بولے کسی ڈیل کا حصہ نہیں بنیں گے, بلدیاتی اختیارات ہر حال میں حاصل کریں گے. اگر ہمارے ساتھ وعدہ خلافی ہوئی تو ہمیں سڑکوں پر دھرنا دینے سے کوئی نہیں روک سکتا اور حالات کی ذمہ دار سندھ سرکار ہوگی. کمانڈر سری لنکن بحریہ وائس ایڈمرل کی نیول ہیڈ کوارٹر اسلام آباد آمد. ترجمان پاک بحریہ کے مطابق پاک بحریہ کے سربراہ ایڈمرل محمد امجد خان نیازی نے موجود مہمان کا استقبال کیا. دونوں ممالک کی بحری افواج کے سربراہان نے ملاقات کے دوران بحری دلچسپی کے امور اور دو طرفہ بحری تعاون پر تبادلہ خیال کیا. ثابت کہ تو نے اے دلاور آدمی, زندگی کا موت سے لیتا ہے چکر. آدمی کاٹ سکتا ہے رگے گردن سے خنجر, کاٹ سکتا ہے رگے گردن سے خنجر. آدمی لشکروں کو رام سکتا ہے. برے صغیر کے عظیم انقلابی شاعر اور مرثیہ گو جوش ملی آبادی کو بچھڑے 40 سال ہو گئے. کراچی میں 1972 میں شائع ہونے والی جوش ملی آبادی کی خود نوش یادوں کی برات ایک ایسی کتاب ہے جس کے اشعار کے بعد ہند و پاک کے ادبی سیاسی اور سماجی حلقوں میں زبردست وابیلہ مچا تھا. پشاور زلمی نے لاہور قلندرز کو شکست دے دی. سنسنی خیز میچ کا فیصلہ سپر اوور میں ہوا. لاہور قلندرز کو آخری اوور میں 24 رن درکار تھے. شاہین شاہ آفریدی نے 22 رن بنا کر میچ برابر کر دیا. کرکٹ شائقین خوش ہو جائیں, کینگروز. روس اور یوکرین تنازع شدت اختیار کر گیا. روس نے دو یوکرینی ریاستوں کی آزادی کو تسلیم کر لیا. امریکہ, فرانس, جرمنی اور برطانیہ کا روسی اقدام کی شدید مذمت کرتے ہوئے علیحدہ ہونے والے علاقوں پر پابندی لگانے کا اعلان کر دیا. روسی صدر پوٹن نے یوکرین کی دو ریاستوں ڈونیسک اور لوہانسک میں روسی فوج داخل ہونے کا حکم دے دیا ہے. روس یوکرین تنازع نے تیل کی قیمتوں کو آگ لگا دی. روسی صدر کے یوکرین میں امن فوج داخل کرنے کے اعلان کے بعد عالمی مارکیٹ میں تیل مہنگا ہو گیا ہے. تیل کی قیمتیں $100 کے قریب پہنچ گئیں اور لندن برینڈ خام تیل $99 کی سطح عبور کر گیا ہے. جبکہ دوران ٹریڈنگ لندن برینڈ خام تیل $99.25 میں فروخت ہوا. اور خوفناک مناظر سے بھرپور ہالی ووڈ ہارر فلم دی ٹوئن کا ٹریلر جاری کر دیا گیا, جبکہ فلم کے ریلیز کا اعلان بعد میں کیا جائے گا.